औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमासी यूनुस। आज मैं आपकी खिदमत में नवाज शरीफ साहब के ज़ायचा के साथ हाज़िर हुई हूँ। मुल्क पाकिस्तान के 3 मरतबा मुंतखब वज़ीर आज़म इस वक्त किन मुश्किलात से दो चार हैं, उनको किन हालात का सामना करना पड़ रहा है, इस पर हम सियारों की रोशनी में तफसील से बात करेंगे। देखेंगे कि आने वाला वक्त उनके लिए क्या नया मोड़ लेके आता है, क्या उनके मसाइल हल हो पाते हैं, अगर मसाइल हल होते हैं तो कौन सी राह निकलती है। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। सबसे पहले तो मैं नवाज शरीफ साहब की बर्थ चार्ट पर एक नज़र डालूंगी और देखूंगी कि इनके सियारगान किस सिमत में जा रहे हैं और उनके हालात के बारे में क्या बताते हैं। इससे पहले कि मैं बर्थ चार्ट को डिस्कस करूं, मैं एक सिंपल सी और एक अहम बात आप लोगों से डिस्कस करना चाहूँगी कि किसी भी बड़ी शख्सियत या किसी भी पर्सन का बर्थ चार्ट बनाने के लिए हम लोगों को सबसे ज़्यादा मुश्किल का सामना जो करना पड़ता है वो उनकी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ है। अगर मैं विकिपीडिया पर देखती हूँ तो उन पर मुझे इनकी 2 डेट ऑफ बर्थ मिलती हैं, जिनमें एक 25 दिसंबर है और दूसरी 1 अप्रैल है। अब हम इसको देखें कि कौन सी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ है और कौन सा पैदाइश का वक्त ठीक है। उसके लिए हमें थोड़ी एफ़र्ट करना पड़ती है, थोड़ी नहीं बल्कि बहुत सी एफ़र्ट करना पड़ती है और उसके बाद जाके हम एग्जैक्ट डाटा निकाल पाते हैं। इस पर गौर व फिक्र करने के बाद, कुछ वर्कआउट करने के बाद मुझे जो इनकी एक्यूरेट डेट ऑफ बर्थ लगी है वो 1 अप्रैल 1948 है और इनका पैदाइश का टाइम 5:15 यानी कि शाम का 5:15 का टाइम है और लाहौर सिटी जो है उनकी बर्थ प्लेस है। इस डाटा के मुताबिक उनका बर्थ चार्ट कुछ इस तरह से है, जो कि मैं आपको ऊपर शो कर रही हूँ और यहाँ पर हम उनके बारे में थोड़ी सी तफसील से बात करेंगे और कुछ चीज़ों को बयान करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हमारा मेन पॉइंट इस वक्त की सूरत हाल, जो उनको मुश्किल हालात हैं, उस पर देखना है। अगर इनके बर्थ चार्ट पर एक नज़र डालते हैं तो उससे हमें पता चलता है कि इनका ताले बुर्ज जो है वो सुमला है और उसका हाकिम सियारा मरकरी है। अगर इस पर बात करें तो पता चलता है कि मरकरी और सुंबला के हामिल जो लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं, बहुत ज़्यादा काम करने वाले होते हैं। इसके अलावा प्रैक्टिकल और आराम से ना बैठने वाली शख्सियत होती हैं। बहुत ज़्यादा तज्ज़ियाती फितरत के मालिक होते हैं। सुंबला जो है वो नर्वस सिस्टम और छोटी आंत और किडनी वगैरह को रोल करता है। अगर मरकरी और ज़हल ताकतवर होंगे तो ऐसा शख्स सेहतमंद ज़िंदगी गुजारेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि ताले और 10वें घर का हाकिम मरकरी जो है ज़ायचा के 6ठे घर में बैठा है और 6ठे घर में यहाँ पर वो सेहत के मसाइल, नर्वस सिस्टम के प्रॉब्लम्स और कुछ तनाज़ात की तरफ ले जाता है, जबकि सोशल स्टेटस जो है उसमें भी मसाइल पैदा करता है, जिल्द के मसाइल पैदा करता है। दूसरे और 9वें घर का हाकिम ज़ोहरा 9वें घर में मौजूद है, जो अच्छे बैंक स्टेटस, लग्जरी लाइफ, सेहतमंद शरीक हयात, दौलत और अच्छी तलीम की तरफ लेके जाती है। चौथे और 7वें घर का हाकिम जो है वो अपने ज़ाती घर बुर्ज कोस में बैठा हुआ है, जो कि ज़मीनी असासाजात, वालदा की शफ़क़त और लग्जरीज़, गाड़ियाँ, बंगले, ये सब चीज़ों को दिलाता है। मुश्तरी जो है इनका सबसे ताकतवर सियारा है, क्योंकि ये इस चार्ट में चौथे घर में मौजूद है और चौथे घर में
جوپیٹر جو ہے وہ شرف میں چلا جاتا ہے، اور یہاں پر یہ اس شخص کو سیاست کی طرف یا اچھی گورنمنٹ جاب یا اسٹیٹس کی طرف لے جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بیرون ملک میں قیام اور بیرون ملک سے بہت زیادہ فوائد دلاتا ہے۔ اور زحل اور مریخ جو ہے وہ 11ویں گھر میں ہے، جو کہ ان کے لیے مسائل، قانونی مسائل، جائیداد، پراپرٹی کے نقصانات اور بڑے بڑے مسائل جن میں اچانک جو ہے ان کو صدمات اور صحت کے مسائل آ سکتے ہیں، اس طرح کے مسائل سے آشنا کرواتا ہے۔ یہ تو تھوڑا سا میں نے ان کے برتھ چارٹ کے بارے میں بتایا۔ اب ہم پوائنٹ کی طرف آتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت سابقہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب کس مشکل میں یا کون سی پرابلم میں مبتلا ہے۔ تو ہوا یہ تھا کہ 19 نومبر 2019 کو یہ پاکستان سے نکلے تھے اور انہوں نے برطانیہ کی طرف سفر کیا تھا کہ ان کی صحت بہت زیادہ خراب ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے علاج کے لیے برطانیہ جانا چاہتے تھے۔ برطانیہ میں جیسے ہی وہ وہاں پر ایئرپورٹ پر اترے، ان کا میڈیکل چیک اپ وغیرہ ہوا تو جو بیماری یہاں پر انہوں نے بتائی تھی کہ ان کے پلیٹس 5 سے 6 ہزار کے قریب ہیں جسم میں، وہ وہاں پر جا کے نہیں نکلی۔ ٹل نو ابھی تک ان کی کوئی میڈیکل رپورٹ سامنے نہیں آئی، کیونکہ وہاں پر جیسے ہی ان کی رپورٹس کی گئی تھیں وہ رپورٹس بالکل پاکستانی رپورٹ کے اپوزٹ نکلی تھیں۔ لیکن ایک چیز ہے کہ وہاں پر ایک ڈاکٹر ہیں ڈیوڈ لارنس، جو کہ ان کی پاکستان کے لیے گول مول رپورٹ بنا دیتے تھے اور وہ رپورٹ یہ پاکستان میں بھجوا دیتے تھے۔ اب مسئلہ یہ کہ ان کا پاسپورٹ فروری 2021 میں ایکسپائر ہو چکا ہے، اور چونکہ ان کا برطانیہ کا ویزا جو ہے، یہ وزٹ ویزا پر گئے تھے جو 6 ماہ کا ویزا ہوتا ہے، وہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ اب چونکہ جیسے ہی 6 ماہ بعد ان کا ویزا ختم ہوا تھا، سیارگان جو ان کا ان کی فیور میں تھے، تمام سیارے ان کی فیور میں تھے، اور ان کے لیے ایسی سچویشن بنتی گئی کہ یہ لوگ یہ وہیں پر قیام کیے رہے، کیونکہ قوانین کے مطابق تو ان کو 6 ماہ کے بعد واپس آنا تھا، لیکن کرونا کے باعث انہوں نے اپنے قانون میں کافی زیادہ رعایت کی ہوئی تھی، جس رعایت کے باعث یہ وہاں پر قیام پذیر رہے، اور اب ان کو مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پریٹی پٹیل جو اس وقت کی موجودہ وزیر داخلہ ہے، وہ کچھ سخت طبیعت کی مالک ہیں، اور انہوں نے اعتراض اٹھایا ہے کہ یہ یہاں سے واپس جائیں۔ انہوں نے کچھ اپنے کاغذات ان کی خدمت میں پیش کیے ہیں، لیکن وہ ریجیکٹ کر چکی ہیں ان کاغذات کو۔ اب بات آتی ہے کہ کیا نواز شریف صاحب پاکستان واپس آئیں گے؟ کیا یہ برطانیہ سے نکل آئیں گے؟ ذائچہ کے مطابق اگر ہم ان کی صحت کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی صحت دوسرے لیڈران لائک زرداری اور شہباز شریف ان سے قدرے بہتر ہے۔ اور اگر ہم اس وقت ان کا واپسی کا دیکھتے ہیں تو اس میں ہمیں یہ آئیڈیا ہوتا ہے کہ 2021 میں یہ پاکستان آتے دکھائی نہیں دیتے۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے، یہ ضرور ہے کہ کچھ دن ان کو بہت زیادہ ڈپریس اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، کچھ پریشانی ان کے سامنے آئے ان کو ڈاکومنٹیشن میں، اور زیادہ چانسز یہی ہیں کہ لیگل ڈاکومنٹیشن کے بعد یہ برطانیہ میں ہی مقیم رہیں گے اور یہ پاکستان نہیں آئیں گے۔ کسی بھی طرح اپنے ڈاکومنٹیشن کو یہ کمپلیٹ کریں گے اور وہاں پر ہی سٹے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا۔ اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کا کویسچن ہو یا آپ کے ذہن میں کوئی بھی بات آ رہی ہو تو آپ میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا۔ مجھے ابھی اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔